अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, अफवाज पाकिस्तान ने भारत को चारों शाने चित करके कौम के दिल जीत लिए। अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी समझना भारत की भूल साबित हुई और बड़े पैमाने पर उसको नुकसान उठाना पड़ा। भारत मुज़ाकरात के लिए तैयार हो गया, टेबल टॉक्स के लिए आ गया। कौम को अपनी अफवाज पर फ़ख्र है। इंडिया ने ऑपरेशन सिंदूर में सबसे पहला हमला बिलाल मस्जिद पर किया था, जिसके मेहराब पर बुनियाद मरसून कुनिंदा थी और पाकिस्तान के ने ऑपरेशन इसी नाम पर रखा। परनाला सेक्टर पर एक बार फिर गोलाबारी की जा रही है भारत की जानिब से। भारत ने तो ना सुधरने की कसम खाई हुई है, ऐसा लगता है। सियालकोट के कुछ बॉर्डर पर भी हालात जो है वो कशीदा हैं और लोगों को ये कहा जा रहा है कि वो महफूज मकामात पर हैं, जबकि जंग बंदी से थोड़ी ही देर पहले इंडिया ने जो हमले किए हैं पाकिस्तान एयर बेसिस पर और फिर उसके फौरी बाद उन्होंने जंग बंदी का ऐलान करना शुरू कर दिया। सबसे अहम बात एक और चीज़ है कि जो राफेल तैयारा गिरा, जिस पे उनकी फीमेल पायलट जो उड़ा रही थी, राफेल तैयारे को उड़ाने वाली भी फीमेल, जिसने जंग बंदी का ऐलान किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो भी फीमेल। तो बड़ी मीम्स बनी और बड़े लोगों ने सवालात उठाया। उन्होंने कहा क्या हुआ, भारत के घर भारत के अंदर जो मर्दों पे एतबार था वो अब रहा नहीं है क्या, कि वो उन्होंने औरतों को आगे कर दिया है और वो औरतों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं। मतलब बड़ी सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर गर्दिश करती रहीं और लोगों ने बड़ा इसको एंजॉय किया। बड़ा फनी सा एक एनवायरनमेंट क्रिएट हो गया। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि दोनों ममालिक ने इस बात पर इत्तफाक किया कि जंग बंदी होनी चाहिए और इसको कंटिन्यू करें, तो ये बहुत अच्छी बात होगी। इस पर बात करेंगे। मेरे साथ जो मेरे गेस्ट मौजूद हैं स्टूडियोज़ में, हमें ज्वाइन कर चुके हैं जुनैदुर रहमान साहब, ताजिर रहनुमा हैं और तज्ज़ियाकार हैं। उनको खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जुनैदुर रहमान साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जुनैदुर रहमान साहब, सूरत हाल आपके सामने है। इंडिया ने हमारी अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी समझा और वो ये भूल कर बैठा, हमेशा की तरह उसको नुकसान उठाना पड़ा। कैसे देखते हैं आप ये अमन जिसको अब मुज़ाकरात की टेबल पे जो के लेके आए हैं, ये कंटिन्यू कर सकेगा भारत? जो उसकी सोच है उसके हवाले से पूछना चाह रहे हैं। पहले तो इस शो में आपने मुझे इनवाइट किया, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। और सबसे जो इस वक्त हमारे लिए बहुत ही मशहूर कुन चीज़ रही, वो एक हमारे यहाँ मीडिया का किरदार, कि हमारे यहाँ सच्चाई को रिप्रेजेंट किया गया, इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। और ग्लोबल ग्लोबल हमारा जो इस वक्त इम्पैक्ट गया है, पूरी दुनिया ने देखा कि सच के अलावा कुछ भी हमारी तरफ से प्रेजेंट नहीं किया गया। इवन बल्कि हमारे यहाँ आप सब लोग वाकिफ़ हैं कि सोशल मीडिया पे क्या क्या कुछ नहीं फेक चल रहा होता, लेकिन पाकिस्तान के बिहाफ पर मैं समझता हूँ मैंने नहीं देखी कोई ऐसी फेक न्यूज़। तकरीबन हमारे यहाँ से बिल्कुल हर चीज़ स्ट्रेट ही प्रेजेंट की गई। जबकि मुखालिफिन की तरफ अगर हम देखते हैं तो उनके अपने ही लोग उसको डिनाई कर रहे हैं कि व्हाट दे आर प्रेजेंटिंग, कि इवन दे आर गुड इनफ के मकसद हॉलीवुड से भी बॉलीवुड हर तरफ से वो आगे निकल गए हर इस रेस में। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही रहा। और बहुत सारी वीडियोस जो वायरल हुई वो बड़ी खतरनाक किस्म की थी। मतलब हमने रहीम यार खान में देखा, चकवाल में देखा कि लोग जो है वो गुलेल से या अपनी पर्सनल जो उनके पास गन्स हैं उनसे वो ड्रोन को मार रहे हैं और वो बड़ा हैप्पी मूड में है, बड़ा लाइट मूड में, बहुत लाइट मूड में। और वो उसको बिल्कुल मकसद इसमें सबसे जो एक अहम चीज़ देखी गई, जो खुश आइन चीज़ देखी गई, वो ये कि पाकिस्तान ने अपनी फ़ौज के ऊपर बेपनाह भरोसा किया। बहुत कॉन्फिडेंस नज़र आया कि दे आर मच कॉन्फिडेंट, दे आर मच रिलैक्स के नथिंग शुड बी हैपन। और उनको पता नहीं, पहले से ही सारे रिजल्ट्स पता थे कि भाई अब कुछ भी ये जो है ना इंडिया हमारा अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं कर सकता, कि दे आर एज मच कॉन्फिडेंट ऑन देयर फोर्सेज। और यही हमारी फोर्सेज ने प्रेजेंट भी किया, सेम ऐसे ही बिल्कुल। अच्छा, फिर इसमें दीगर जो पेशा वराना सलाहियतें नजर आई। पूरी दुनिया हैरान है कि हाउ दे आर रिस्पॉन्डिंग, किस वे में। एक होता है कि बस आपने अटैक किया, इधर से फौरन एग्रेसिवली अटैक किया गया, ऐसा कहीं पे नहीं। पहले उसको देखा गया, इसको एवेल्यूएट किया गया कि क्या हमारा नज़रिया है, क्या हमारा कहना है, उसके मुताबिक रिएक्ट किया गया। अच्छा, इसमें एक शक व शुबे की कोई गुंजाइश ही नहीं छोड़ी गई कि कहीं भी किसी भी मौके पर जारियत पाकिस्तान की तरफ उसको मंसूब किया जाए। किसी भी वर्ल्ड में जारियत को पाकिस्तान की तरफ मंसूब नहीं किया गया। यह आपकी इतनी बड़ी कामयाबी है कि मैं समझता हूँ कि कोई भी, हम खुद भी चाहें तो उसको नहीं चेस कर सकते थे जब तक कि हम
राइट पर नहीं हो। बिल्कुल आपने सही कहा, सिफारती सतह पर पाकिस्तान ने बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है और मीडिया का किरदार बहुत ज़्यादा अहम है। भारतीय मीडिया तो पता नहीं हॉलीवुड से निकल ही नहीं पाया बेचारा। तो बहरहाल इस पर भी बात करेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं ताजिर रहनुमा हैं, तज्ज़ियाकार हैं, जुनैदुर रहमान साहब स्कॉलर भी हैं, और जबकि अच्छी बात यह है कि पीपल्स पार्टी से अनीला अंसारी साहिबा ने भी हमें ज्वाइन कर लिया और किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। अनीला अंसारी साहब से भी बात करेंगे। बड़ा अहम मौका है और बड़े पुरजोश नजर आए यहाँ पर। सियासतदान और कौम और अफवाज पाकिस्तान सब ही एक पेज पर नजर आए। इस पूरे सिनेरियो में ये बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि इंडिया या भारत यही समझता था कि जो सियासी इंतशार या खींचातानी की जो सूरत हाल है उससे शायद वो कुछ फ़ायदा उठा ले, लेकिन उसको मुँह की खानी पड़ी। बहुत खुशामदीद कहेंगे अनीला अंसारी साहब आपको अपने प्रोग्राम में। कैसे देखती हैं आप इस तमाम तर सूरत हाल को? ये तमाम तर जो सूरत हाल है, इसमें मेन जो पाकिस्तान का एक इमेज है वो ना सिर्फ अपने मुल्की सतह पे बट इंटरनेशनली भी जो है पाकिस्तान की एक बहुत बड़े लेवल पे जो है ना वो इमेज बिल्डिंग हुई है और पॉजिटिव इमेज बिल्डिंग हुई है। और ख़ास तौर पे जो है वो पाकिस्तान फ़ौज की और हमारी एयरफोर्स जो कामयाबियाँ पाकिस्तान एयरफोर्स ने ली और इस वक्त जो है वो टॉप 10 एयरफोर्स में दुनिया की वो ट्रेंडिंग पे हैं, तो उसके ऊपर जो है वो पाकिस्तान की फ़ौज, आर्मी और तमाम आर्म फोर्सेस को जो है वो मुबारकबाद के मुस्तहक हैं कि किस तरह हमारी हुकूमत, हमारी सियासी जमातों ने, पाकिस्तान अफवाज ने और ख़ास तौर पे अवाम भी जो है वो एक जज्बे के तहत जो है वो फ़ौज के और हुकूमत के साथ साथ ही जो नज़र आया देखने में। बड़े सालों बाद जो है वो कौमी यकजहती को किसी एक पॉइंट के ऊपर देखा गया और जो भी ये 3 से 4 दिन के दरमियान में जो भी हालात और वाक़यात रहे, जंगी सूरत हाल भी रही, फिर पाकिस्तान ने जो है वो बहुत पाकिस्तान को देखें इस जंग की तरफ जो है ना वो धकेलने की कोशिश की गई और पाकिस्तान ने बड़ी पेशेंस का मुजाहरा किया और सफारती लेवल के ऊपर जो है ना वो इस इशू को लेके गए। और जिस तरह कल DGISPR ने एक बड़ी लंबी जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की विद द इंटरनेशनल मीडिया और उन्होंने बताया कि किस तरह जो है वो पाकिस्तान डिफेंसिव साइड पे होते हुए भी जो है वो इंडिया को इतना ऑफेंड नहीं कर रहा, पर इंडिया हमारी खामोशी को शायद हमारी कमजोरी समझ रहा था। ऐसी बात नहीं थी, हम लोग जो है वो देख रहे थे कि ये कितना जो है वो नीचे जा सकते हैं। और देखिए उन्होंने जो है वो आवाम को, बच्चों और औरतों को जो है ना वो निशाना बनाया, जो कि वॉर रूल्स की भी खिलाफ वर्जी है। पर पाकिस्तान के आप उसमें देखें कि कितनी मुनज़्ज़म टारगेटेड जो है वो कार्रवाइयां हुई, बट उसमें जानी नुकसान का मुझे नहीं ख्याल के कोई उनसे नजर आया। शहरी उन्होंने में किसी को नहीं किया, ना उन्होंने टारगेट किया। पर पाकिस्तान की ये जो स्ट्रैटेजी थी उससे सारी दुनिया को और खास तौर पे अमेरिका को भी ये बावर हो गया कि पाकिस्तान ना सिर्फ इस खित्ते में बल्कि इंटरनेशनली भी एक अहम और मुस्तहकम पोजीशन रखता है। और ख़ास तौर पे अफवाज के हवाले से और एयरफोर्स का तो सब पूरी दुनिया एतराफ़ कर ही रही है कि जो मिसाइलों और तैयारों से नहीं, वो जज्बा ईमानी और शहादत को अपने दिल में लेके जो है उन्होंने जंग लड़ी। और जंग सिर्फ फौज ही नहीं लड़ रही थी, वो अवाम भी आप पाकिस्तान में देखें बड़ा जो है वो, जब सोशल मीडिया से क्योंकि हम लोग कनेक्टेड होते हैं तो मीम्स आप देख रहे थे, तो हमारी जो अवाम थी वो बड़ी रिलैक्स एंड चिल थी, उनमें पैनिक नहीं था। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और वो जो जैसे पहले जंगी माहौल होता था कि शायद कोई घरों में लोग सामान जमा करना शुरू हो जाते थे या एक पैनिक हो जाता था, ऐसी कोई चीज कहीं हमें नजर नहीं आई। ताहाल यहाँ पे कहीं पे भी कोई ऐसी, ना कोई मार्केट बंद हुई, ना कहीं पे कोई इस तरह के, बल्कि रैलियां निकाली गई, अफवाज पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती किया गया, ये बहुत अच्छी बात थी। अच्छा जुनैदुर रहमान साहब, आपसे भी बात करना चाहूंगी। इंडिया को बहुत ज़्यादा
ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور خاص طور پہ جب اس کا ہر فورم پہ، خاص طور پہ جب اس نے اس کا رافل جو طیارہ گرا ہے، اس کے بعد تو فرانس نے اس کی اچھی سی کلاس لی. دوسرے دن پھر کیا ہوا کہ وہ جو اسرائیلی ڈرونز تھے وہ جب گرنے شروع ہوئے تو اسرائیل نے ان کے کلاس لے لی. اور تیسرے دن پھر یہ ہوا کہ جو S-400 ڈیفنس سسٹم کی جو تباہی تھی وہ روس کے لیے بڑی شاکنگ تھی. تو بھارت نے شاید پاکستان کے ہاتھوں ساری دنیا کو ذلیل کر دیا، یوں کہنا چاہیے. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ نہیں، اصل میں ہوا یہ ہے کہ بین الاقوامی طور پر نا بہت زیادہ انڈر ایسٹیمیٹ کیا گیا پاکستان. ٹھیک، سبھی اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہے تھے کہ یار ہمارا یہ جو بیلسٹک میزائل سسٹم ہے، ہمارا ڈیفنس سسٹم ہے، دے کانٹ، کہ اس کو وہ اوور کم کر ہی نہیں سکتے. جو ہمارا جو پلینز ہیں ان کو اوور کم کوئی کر ہی نہیں سکتا. بس اتنا اوور کانفیڈنٹ ہو گئے تھے. اور یہاں پر ہمارے شاہینوں نے وہ کر دکھایا کہ جس کی امیدیں دنیا کو بالکل سرے سے موجود ہی نہیں تھی. اور جو وہ آپ نے کہا نا میڈیا پہ وہ جو میجر گورو کے وہ تو پاکستان فتح کر کے واپس بھی جا چکے تھے. پتہ نہیں انہوں نے کیا کر لیا تھا انہوں نے کیا کچھ انہوں نے بولا. یہ تو ایون لاہور والوں کو بھی نہیں پتا کہ جب وہ صبح سو کے اٹھے تو پتا چلا کہ وہ پاکستان آئے فتح کر کے اور جا بھی چکے ہیں اور اب یہ انڈین ٹیریٹری میں شمار ہو چکا ہے اس کا. اور اس کے بعد انہوں نے کوئی وہ سی سائٹ کا بھی تذکرہ کر دیا کہ وہاں پہ کوئی اس طرح کا، مطلب ہوا میں ساری باتیں. یہ ان کی سب سے بڑی جو غلطی ہے. ہمیشہ جب بھی بھارت پاکستان پہ حملہ کرنے کا سوچتا ہے تو وہ کبھی کہتا ہے ہم ناشتہ لاہور میں کریں گے، کبھی کہتا ہے ہم، مطلب ان کے عجیب و غریب خیالات ہوتے ہیں نا. دیکھیں ان کی طرف سے دو بڑے ان کے زوم تھے. ایک ان کی فوج کا ان کو بہت بڑا زوم تھا کہ جی ہماری بہت بڑی فوج ہے اور بہت بڑے ہمارے پاس ویپنز ہیں. آدھی فوج تو چھٹیوں پہ چلی جاتی ہے ان کی جنگ میں. اچھا، دوسرا ان کے پاس ایک بہت بڑا زوم یہ تھا کہ جی ہمارے پاس میڈیا پاور بھی بہت ہے اور ہمارے پاس میڈیا ایجنسیز بھی بہت ہیں اور ہم میڈیا سے مینپولیٹ کر کے لوگوں کے مائنڈ میکنگ کریں گے اور لوگوں کا مورال اور فوج کا مورال ہم گرا دیں گے پاکستان کا. تو ایسا کچھ بھی دیکھنے میں ہی نہیں آیا. یعنی لوگوں نے تصور ہی نہیں کیا ایسا کچھ. بلکہ ایون مارکیٹ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ مارکیٹ میں اتنا روٹین میں لوگ فلوٹنگ کر رہے تھے اور پرچیزنگ کچھ کسی کوئی ٹینشن ہی نہیں تھی کہ بھئی میں کل کا بھی کوئی سودا لے لوں. بالکل یہی بات میں کر رہی تھی. اور بالکل انیلا انصاری صاحبہ آپ نے بھی یہ چیز دیکھی، کوئی پینک نہیں تھا، کوئی بالکل نہیں تھا. سب ریلیکس تھے اور چھٹیاں انجوائے کر رہے تھے. آپ یہ دیکھیں گے جس طرح کہا گیا کہ کراچی پورٹ کو جو ہے وہ ہم نے کیپچر کر لیا ہے. لاہور پورٹ کو بھی اڑا دیا، لاہور اور پاکستان کی سی پورٹ اڑا دی انہوں نے. اور بھی ایک شہر کے لیے کہا، یہ سوچ رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بچوں کو اب چھٹیوں میں لاہور سی پورٹ لے جائیں. سی پورٹ لے جائیں ڈھونڈنے لاہور میں. نہیں جادو. یہ دیکھیں ان کی میڈیا کا ارسپانسبلٹی کا جو لیول تھا وہ ہائی تھا. آپ جو ہے وہ مینوپولیٹو ہوئے تھے. آپ کیا اپنی عوام کو بے وقوف بنا رہے تھے یا اس دنیا کو بے وقوف بنا رہے تھے جو بہت قریب سے اس ساری چیزوں کو دیکھ رہی تھی، واچ کر رہی تھی. امریکن کے لوگوں کے جو ویوز آ رہے ہیں، برٹش گورنمنٹ کے، یو کے جو ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ لیڈرز یا جو اوتھینٹک لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے جتنی سنجیدگی، سمجھداری اور اسٹریٹجک پلاننگ کے ساتھ اس سارے ایشو کو جو ہے وہ دیکھا، ہینڈل کیا اور اٹیک کیا، تو پاکستان کو اب انڈر اسٹیمیٹ بالکل نہ کیا جائے. بے شک آپ ہم سے 40 گنا ایٹامک اس میں بھی آگے ہوں یا ویپن آپ کے پاس ہو یا فوج ہو، جذبہ نہیں ہے. ایک مسلمانیت کا جذبہ شہادت جو ہے وہ ہر پاکستانی، ہر فوجی، ہر سیاستدان، بچوں میں سب نے کہا. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو ہے، جو پاکستانیز ہیں نا، ان کو بڑا آلویز ٹرینڈ ہے. کبھی زلزلوں کی صورت میں، کبھی سیلابوں کی صورت میں، کبھی سونامیوں کی صورت میں، تو وہ بڑے رف اینڈ ٹف ہو چکے ہیں. ان کے لیے یہ چھوٹے موٹے میزائل گرنا جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ میٹر کرتا ہے. کراچی کے بچوں کی تو بڑی ویڈیوز وائرل ہوئی ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی آؤ، تمہارے لیے تو ہمارے ٹینکر ہی کافی ہیں. کافی ہے ٹینکر، باقی ہمارا کافی. کہتے کچے کے ڈاکو کے پاس ہمارے اتنے بڑے بڑے ویپنز ہوں گے، تمہارے پاس کون سے ویپن؟ ہم شادیوں پہ اتنی فائرنگ کرتے ہیں کہ ہمارا دولہا جیل میں چلا جاتا ہے. تو وہ جو ہے بہت فنی انوائرمنٹ کریٹ کیا. لیکن جذبہ شہادت جس کی ہم بات کرتے ہیں، اور یہ بات انڈین آرمی خود بھی کرتی ہے، وہ یہ کہتی ہے ہمیں سمجھ نہیں آتا یہ کیسی قوم ہے، کیسے لوگ ہیں کہ مرنے سے نہیں ڈرتے.
وہ باقاعدہ ایئر فورس کے آفیسرز اپنی وصیتوں پہ اور شہادت ناموں پہ دستخط کر کے گئے. آپ یہ دیکھیں کہ ان کے کتنا تھا ماریں گے یا مر جائیں گے, اور شہادت ہمارا نصب العین ہے. تو جب یہ سوچ ایک فوجی رکھتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ دنیا کی کوئی بھی طاقت یا کوئی بھی فوج اس کو جو ہے وہ ڈی مورلائز کر سکتی ہے یا ہرا سکتی ہے. جبکہ ایک ایسے موقع کے اوپر جب آپ کو پتا ہے کہ آپ کے سامنا ایک بہت بڑی مقصد جنگی قوت سے ہے جس کے پاس ہر طرح کی ایمونیشن موجود ہے, ہر طرح کی ٹیکنالوجی موجود ہے, جبکہ پائلٹس کو باقاعدہ بریف کیا جاتا ہے کہ بھئی آپ جس ریجن میں جا رہے ہیں وہاں پر یہ ساری چیزیں موجود ہیں, اس کے باوجود فلائی کرنا یہ ایک بہت بڑا ٹیلنٹ ہے. اچھا, یہ جذبے والی بات ہے جو میڈم نے کری کہ جذبے کے بغیر یہ بالکل ممکن نہیں ہے. اور پھر وہاں جا کر کے نہ صرف ٹارگٹ کو ہٹ کرنا, اس کے بعد پھر سیفلی واپس اپنی بیس پر اترنا, بالکل. اور پھر اس سارے سینیریو میں ایک سب سے آسان ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہری آبادی کو آپ نشانہ بنائیں, آپ بہت بڑے بڑے مارجن آپ چیز کر سکتے ہیں, بلیک میل کر سکتے ہیں آپ گورنمنٹس کو. ایسا کچھ نہیں کیا گیا. آپ سامنے ہمارے ہے کہ جو اس کی جو انیشیٹو ہے, رات کے اندھیرے میں ایک بزدلانہ حملہ ہے, رات کے اندھیرے میں ایک بزدلانہ حملہ کیا گیا. یہ جنگی قوانین کے خلاف ہے کہ آپ رات کے اندھیرے میں اور شہری آبادی کو نشانہ بنا رہے ہیں. ہماری طرف سے جتنے بھی نشانے بنائے گئے, جتنے بھی ٹارگیٹڈ میزائل تھے, وہ تمام کے تمام فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. بالکل. اور اب ہمیں جوائن کر چکے ہیں مہتاب احمد چاندی والا صاحب, ان کو بھی خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم مہتاب احمد صاحب. وعلیکم السلام. مہتاب احمد صاحب, جنگی ماحول ہے لیکن جنگی ماحول کہیں پر نظر آ نہیں رہا ہے. لوگ اتنا ریلیکس ہیں, اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ لوگ اپنی افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں, پوری قوم کو فخر ہے. سیز فائر تو ہو چکا ہے, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آتے آتے بھی یہ سیز فائر کے تقدس کو رکھیں گے, یا پھر انڈیا کی جانب سے اسے بھی پامال کیا جائے گا؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ انڈیا پہ کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا. وہ اس لیے کہ سب سے پہلے انہوں نے جو پانی بند کیا وہ معاہدہ, انٹرنیشنل معاہدہ ہے, اس کو توڑا انہوں نے. ٹھیک ہے, ان کی طرف سے پہلا یہ ہوا. اور دوسری بات میں یہ باور کرانا چاہتا ہوں کہ انڈیا پاکستان کو چھوڑے, اپنے جو اس کے 95% عوام جو ہیں جو تیسرے درجے کی زندگی گزار رہے ہیں ان کی پہلے فکر کرے. ٹھیک ہے نا. ایک فرد واحد جو جنونی حد تک اپنے ہی لوگوں جنگ کی طرف دھکیل رہا ہے, یہ تو میرے خیال میں اس کے اندر جو بات چیت کے ذریعے جو حل ہوتا ہے نا مسئلہ, وہ جنگ سے نہیں ہوتا. لیکن انڈیا نے پہل کر کے یا ہمیں انڈر اسٹیمیٹ کر کے ہماری آرمی کو, شاید اس نے سوچا کہ کچھ ڈرون بھیج کے اور کچھ اس طرح کے تھوڑے بہت نقصان پہنچا کے ہم ان کو دباؤ میں لے سکتے ہیں. لیکن ہماری آرمی نے اس ٹائم جو تحمل, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو دور اندیشی کے اندر جو کام کیا ہے, دور اندیشی رکھتے ہوئے, تو اس کی تعریف میں کہتا ہوں کہ تعریف میں نہیں ملے گی اس ٹائم. تو بھارت کے تو اپنے گلے پڑ گیا یہ. دیکھیں, یہ چیز بھارت کے اپنے ہی گلے پڑ گئی ہے اس کے اندر. پاکستان نے ہمیشہ جو ہے مسئلے کا حل بات چیت سے حل کرنے کی کوشش کی ہے. ٹھیک ہے نا. اب انڈیا نے جو ابھی سیز فائر کا کہا ہے, کیا انڈیا اس بات کی شیورٹی, انڈیا سے اس بات کی شیورٹی لی جائے کہ آئندہ پاکستان کا پانی اور نہتے عوام جو ہیں ہمارے, ان کو شب خون نہیں مارے گا؟ مہتاب صاحب, صورتحال اب یہ ہے کہ انڈیا کے بھارتیوں کے دلوں میں اتنا خوف بیٹھ چکا ہے کہ اپنے طیاروں کو, وہ 36 طیارے جن پہ وہ بڑا زوم کرتے تھے, وہ 300 کلومیٹر اندر لے کے جا کے وہ بیٹھ گئے. دیکھیں جی, وہ جو ان کے طیارے ہیں جن پہ وہ شور مچاتے تھے اور بھرم مارتے تھے پاکستان کو, وہ تو پوری دنیا نے دیکھ لیا وہ طیارے کس کام کے, اور حصے سے گر گئے. ان کے جو یہ سمجھ لیں, ان کے جو پرزے ہیں, ہماری عوام جو ہے وہ ان کے کندھوں پہ لیے پھر رہی ہے. جی بالکل. تو وہ تو آپ عجیب سی انہوں نے ہمیں جو ہے کرنے کی کوشش کی تھی, انڈر پریشر لینے کی. اور کیا کہتے ہیں جو ہے یہ ان کی انڈر اسٹیمیٹ کیے ہمیں. ان کو اصل میں یہ نہیں معلوم کہ ہمارے جوان جو ہیں ون وے آپریشن کرتے ہیں. ون وے آپریشن یہ ہوتا ہے کہ جانا ہے اور واپس غازی بن کے آنا, یہ اللہ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے. تو اصل میں اس چیز کا خوف جو ہے ان کے اندر بیٹھا ہوا ہے, اللہ کی الحمدللہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا کی عوام بھی نہیں چاہتی کہ جنگ ہو, لیکن ایک جنونی شخص
جو پہلے سے جس نے ہزاروں مسلمانوں کو انڈیا کے اندر پہلے قتل کیا اور اس کی سیاست کرتے ہوئے آگے بڑھا، تو اس نے اس مقام پر پہنچا دیا انڈیا کے لوگوں کو کہ وہ سمجھنے ایک نفرت کے اندر جو ہے وہ حد سے آگے نکل گئی۔ مطلب یہ جو RSS ہے اس کا بہت زیادہ دباؤ تھا مودی سرکار پر، اور یہاں تک کی خبریں تھیں کہ RSS نے اتنا دباؤ بڑھا دیا ہے کہ اس نے کہا کہ اگر آپ نے کوئی اسٹیپ نہیں لیا تو پھر وہ اپنی سیٹ سے ہاتھ دھوئیں گے، اور پھر یوگی کو PM بنانے کے لیے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ بالکل بالکل صحیح کہہ رہی ہیں۔ دیکھیں RSS جو ہے وہاں پہ آپ کو پتہ ہے ایک دہشت گرد تنظیم ہے، بہت ظاہر ہے اس کا ہولڈ ہے ان کے اوپر۔ یہ جو مودی سرکار ہے اس کے اندر وہ واقعی ان سے کیا کرتے ہیں، ڈرتے ہیں، اور لیکن وہاں پہ مسلمانوں کی 40 لاکھ جو ایک جو ہے پاپولیشن ہے اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اس کے اندر۔ دیکھیں آپ نے جب بھی کہیں پہ آپ جاتے ہیں، جنگ کی طرف جاتے ہیں، تو آپ اپنی 100% عوام کو لے کے اپنے ساتھ چلتے ہیں، لیکن انہوں نے ایک صرف دہشت گرد تنظیم کے کہنے کے اوپر پاکستان کا پانی بند کیا، پاکستان پہ شبخون مارا، تو شاید وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ ہماری عوام کے اندر شاید ہم لوگ ہیں، شاید آپس کے اندر کوئی ان کو غلط فہمی تھی کہ ہم جو ہے آپس میں رنجش یا کسی بھی قسم کی کوئی چیز رکھتے ہیں، لیکن ان کو یہ چیز نہیں معلوم تھی کہ پاکستان کے اندر جو ہے 24 کروڑ عوام جو ہے وہ تمام فوج ہے، اور ہر 24 کروڑ میں سے ہر بچہ اس ٹائم جو ہے انڈیا کو منہ توڑ جواب دینے کی ہمت رکھتا ہے، جو میڈیا کے اندر بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ اور وہ جو سمجھ رہے ہیں کہ ان کے ڈون، اس کے اندر میں نے خود میڈیا کے اوپر دیکھا ہے کہ عام عوام جو ہے وہ اپنے کندھوں پہ ان دونوں کو لے کے ادھر سے ادھر گھوم رہے ہیں۔ سر جی غلیل سے نشانہ بنا رہے ہیں ان کو، اپنے پرسنل گن سے نشانہ بنا رہے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ تو پاکستان کا تو ہر شہری اپنی ذات میں خود ایک فوجی ہے، اور وہ اس کا مظاہرہ بھی کر رہا ہے۔ اصل میں بھارت یہ سمجھ رہا تھا کہ جنگ جو ہے ہتھیاروں سے یا اپنی جو ہے ریزرو سے جیتی جا سکتی ہے، لیکن اب ان کو پتہ لگ گیا یہ ہتھیار اور ریزرو کوئی اہمیت نہیں رکھتے، ہمیشہ جنگ جذبے اور حب الوطنی سے جیتی جا سکتی ہے، اور الحمدللہ یہ جنگ ہم جیت چکے۔ اور اگر بھارت نے آئندہ اگر اس طرح کا کوئی پاکستان کی طرف میلی نظر اٹھائی تو اس کا جواب اس سے بھی زیادہ بھرپور انداز سے دیا جائے گا انشاءاللہ۔ بالکل آپ نے درست کہا۔ مہتاب احمد چاندی والا صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا اسٹوڈیوز میں، ہمارے ساتھ انیلا انصاری اور جنید الرحمان صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات چیت کر لیتے ہیں۔ انیلا صاحبہ سے بات کرنا چاہوں گی میں۔ انیلا صاحبہ بالکل جب بھی ہم کسی بھی تجزیہ کار سے، کسی بھی شہری سے بات کرتے ہیں تو وہ یہی ہمیں کہتے ہیں کہ ساری چیزیں ایمونیشن اور جو ٹولز ہیں وہ تو سب کے پاس ہی ہوتے ہیں، لیکن جو جذبہ شہادت ہے وہ صرف مسلمان کے پاس ہے۔ بالکل بالکل، دیکھیں آپ کا جذبہ شہادت، آپ کی حب الوطنی، جذبہ ایمانی، اس کے بغیر جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ ایک فوجی جو ہے وہ نامکمل ہوتا ہے۔ دیکھیں وہ بات بالکل صحیح انہوں نے کہی کہ آپ آرمز اینڈ ایمونیشن سے یا اپنے فیگرز بڑھا لیں کہ ہمارے پاس اتنی فوج ہے، ہمارے اتنے ٹینکرز ہیں، پر وقت آنے کے اوپر جو ہے وہ آپ کی فوج جو ہے وہ منہ چھپا کے جو ہے وہ کہیں بیٹھ گئی ہے۔ آپ کا میڈیا جو ہے وہ فوج کی جگہ لے چکا ہے، جس کو نہ اے پتا ہے نہ بی بیٹل کی پتا ہے۔ تو آپ کے پاس اتنی بڑی آپ پاپولیشن ہونے کا، ایٹامک آپ ایک وہ ہیں، طاقت ہے، اس کا آپ کلیم کرتے ہیں، پر آپ کے پاس آپ کی تو پوری تیاری نہیں ہے۔ آپ لگتا ہے کہ صرف دفاع کے اوپر اپنا بجٹ خرچ کرنے پہ ہی آپ کی توجہ زیادہ ہے، اس کے علاوہ آپ نے اپنی فوج کی جو ایک آپ نے ان کے اندر جذبہ دینا تھا اور ایک جو فائٹنگ اسپرٹ دینی تھی وہ بالکل لیکنگ تھی۔ تو میرا جو ہے وہ بھارت کو اب یہ مشورہ ہے کہ وہ اب پاکستانی فوج سے جو ہے وہ سبق سیکھے اور دیکھے کس طرح جو ہے دنیا میں پاکستان کی فوج ایئر فورس کو سرایا جا رہا ہے، اور ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے پاکستانی فوج کی اور ان طیاروں کی کہ جن طیاروں کے تھرو انہوں نے جو ہے وہ سپر فلائز کیے اور آپ کو نیست اور نابود کر دیا۔ اس دنیا میں ہی رہتے ہوئے آپ سفر
सफारती तौर पे भी खत्म हो गए। कल सारा दिन पाकिस्तान में सफारती एक्टिविटीज उरूज के ऊपर रही, कितनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, तो उसमें हमने बताया पाकिस्तान क्या है, पाकिस्तान की अफवाज क्या है, पाकिस्तान की हुकूमत की पॉलिसी क्या है, तो जो इंडिया बताने में फेल रहा। बिल्कुल, ये तो एक झलक है, ये यूं समझ लें कि एक ट्रेलर है जो पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान ने दिया है इंडिया को। समझ सकते हैं तो समझ लें, वरना फिर नुकसान क्या, ऑब्वियसली खुद ही जिम्मेदार होंगे। हमें स्टूडियोज में अख्तर अराई साहब ने भी ज्वाइन कर लिया है और उनको भी खुश आमदीद कहेंगे। तज्ज़ियाकार हैं, अक्सर हमारे प्रोग्राम में इनके तज्ज़ियों से हम इस्तेफादा करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अख्तर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अख्तर साहब थोड़ा लेट हो गए, आप शायद ट्रैफिक में फंस गए थे। जी यकीनन। जो लोगों में जो जोश जज्बा और जो जश्न का समा है तो उसने आपको भी इफेक्ट कर दिया थोड़ा सा। अच्छा, बहरहाल जो सूरत हाल है खिते की वो बिल्कुल आपके सामने ही है। कौम अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है और सब एक पेज पर है, तमाम सियासतदान सभी, कहीं से कोई अपोजिशन आई नहीं, जो कि अमेरिका जो कि भारत ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि पाकिस्तान की अपोजिशन कहीं ना कहीं अपना रंग दिखाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो कैसे देखते हैं आने वाले दिनों को? देखिए आने वाले दिनों को देखें, हम तो अमन पसंद लोग हैं, हम चाहते हैं कि अमन होना चाहिए। अगर ये ख्वाहिश हमेशा से मोदी सरकार की रही है, जब से मोदी सरकार 11 साल से इक़्तिदार में है, उन्होंने 2019 में भी ट्राई करके देख लिया और अब समझे कि शायद हम जो है इस बार फिर दोबारा से कुछ न कुछ ऐसा करके अपनी पॉलिटिकल साख बना पाएंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं। आपको याद होगा कि उस वक्त भी बड़ी स्टेटमेंट दी गई थी कि हमारे पास जिस तरह के मतलब वमान यानी कि जहाज़ चाहिए थे उनको, और वो उस वक्त अवेलेबल नहीं थे। उन्होंने डील की और उसके बाद देखा कि वो जो जहाज़ थे उनके साथ हमारे फाइटर पायलट्स ने क्या असर किया। बात ये होती है कि जज्बा बड़ा इम्पॉर्टेंट होता है, चलाने वाले जो पायलट हैं क्या वो काबिल हैं या नहीं है। पाकिस्तान की जो पहली 10 अफवाज हैं उसमें शामिल होता है पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान, और ज़ाहिर है कि प्रोफेशनली बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, तरबियत याफ्ता हैं, पाकिस्तान एयर फोर्स का नाम आता है। बात यह है कि उन्होंने ट्राई करके देख लिया और उनको पता चला कि हमने उनके कितने गिराए और उन्होंने हमारे कितने गिराए। अब अभी भी इस वक्त दो, वैसे तो हम चाहते हैं कि चलो जी सीज़ फायर हो जाना चाहिए और हमने उसका इज़हार भी किया, हम नहीं चाहते कि सेकंड थर्ड राउंड भी स्टार्ट करें, मगर अभी भी ये लगता है कि शायद थर्ड राउंड की ज़रूरत पड़ जाए और कमज़ोर ना समझा जाए। हम अमन चाहते हैं और हम जो है एक्सीड नहीं करना चाहते, सिर्फ जवाबी कार्रवाई में, और हम ऐसा कारनामा करके दिखाना चाहते हैं जो कि हमने किया। जवाबी कार्रवाई में आपके इतने जहाज़ गिरा दिए और सब कुछ हुआ, और हम चाहेंगे तो दोबारा जवाबी कार्रवाई करेंगे अगर आप दोबारा से आप कोई ऐसा एक्शन लेने की कोशिश करेंगे। इसको हमारी कमज़ोरी मत समझिएगा। बिल्कुल, अमन की ख्वाहिश को कमज़ोरी नहीं समझना चाहिए। अच्छा, जंगबंदी कितनी पायदार होगी जुनैद-उर-रहमान साहब, खित्ते के अमन को बरकरार रखने के लिए आप समझते हैं कि इक़दाम की ज़रूरत? देखिए, जंगबंदी के हवाले से सबसे पहले तो हमारे पास के ट्रम्प साहब ने बताते खुद इस जंगबंदी का ऐलान किया कि जी ये जंगबंदी हो चुकी है, लेकिन हम अभी देख रहे हैं कि माज़ी करीब में गज़ा में भी उन्होंने एक जंगबंदी कराई है। लेकिन जब आप किसी चीज़ में बीच में रोल प्ले कर रहे हैं तो यू हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट, ठीक है, और आपको इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए, या तो फिर आप उस मामले में बीच में ना आए। आप इतने जिम्मेदार, आपने किसी किस्म की उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिखाई, तो मुझे इस जंगबंदी से कोई ख़ास उम्मीदें वाबस्ता नहीं है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि हम बीइंग अमन पसंद, हम हमेशा हर फोरम पे इस बात को बिल्कुल क्लियर किया गया कि हम एक अमन पसंद मुल्क हैं, और दुनिया ने आज ये देख लिया कि हर मैदान में ना सिर्फ अस्करी सलाहियत बल्कि दिफा के मामले में टेक्नोलॉजी के हर मैदान में पाकिस्तान की बरतरी दुनिया ने देख ली। चाहे वो फ्रांसीसी टेक्नोलॉजी का मुकाबला हो, यानी टेक्नोलॉजी में राइट नाउ अगर आप काउंट करें कि जो नंबर 1 हैं जो अभी राइट नाउ काउंट किया जा रहा है, तो फ्रेंच टेक्नोलॉजी को भी आपने सुपर लीड किया, रशियन को भी किया, रशियन टेक्नोलॉजी उसको भी आपने ओवरकम किया, इसराइल को भी आपने ओवरकम किया। तो पूरी दुनिया को ये मैसेज आज के दिन में क्लियर हो गया कि टेक्नोलॉजी में भी पाकिस्तान कोई थर्ड जनरेशन में नहीं बल्कि इस वक्त 5th वर्ल्ड के अंदर परफॉर्म कर रहा है। अच्छा, फिर एक और, यानी ये तो अभी आपकी फौज की तरफ से आ गया ना कि फौज ने आपके परफॉर्म, अब आप आ जाएं टेक्नोलॉजी के मैदान में
کہ ہمارے ہیکرز ان کی پرفارمنس بھی دنیا کے سامنے. آج تک آپ پوری دنیا میں یہ رو رہے تھے کہ جی وی آر دی آئی ٹی کنگز, ٹھیک ہے, انڈین بینگ انڈین, ہمیشہ سے ان کا بہت بڑا ان کا لوگو تھا کہ بس ہم سلوگن تھا کہ جی آئی ٹی کے میدان میں ہم پوری دنیا کے لیڈر ہیں اور کوئی ہم کو پہنچ ہی نہیں سکتا. تو آج پوری دنیا نے بالکل کلیئر دیکھ لیا کہ بھائی آپ آئی ٹی میں کہاں ہیں, ٹھیک ہے, ہم نے اس کو ڈومینیٹ کیا. اچھا, یہ اس میں سمجھتا ہوں کہ جہاں لوگوں کے جذبے کا کام ہے, لوگوں کے جذبے کا دخل ہے, لوگوں کی صلاحیتوں کا دخل ہے, ٹیکنالوجی کا آپ کی دخل ہے, وہاں سب سے بڑا اللہ پاک کا احسان ہے. بے شک بالکل اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اور پاکستان ہمارے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے, اور اللہ کا اس پر احسان اور سایہ رہے, یہی امید کرتے ہیں. ناظرین, وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھاتے ہوئے ایک سوال بہت اہم ہے کہ بھارت نے ٹرمپ کے اعلان سے چند منٹ پہلے مختلف ایئر بیسز پر حملہ کیا, اور ان ایئر بیسز پر ہمارے میزائل اٹیک کیا, اور اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف سمیت 5 جوان شہید ہوئے. تو سوال بہت بڑا ہے, اور اس کے فوراً بعد پھر جنگ بندی کا اعلان کر دیا گیا کہ اگر یہ جنگ بندی کرنی ہی تھی, طے تھی, تو پھر یہ کیوں حملہ کیا گیا صرف چند منٹ پہلے؟ obviously اس سے پہلے یہ بات چیت چل رہی تھی. تو اس پر ضرور ایک سوال اٹھانے کی ضرورت ہے, اور خلاف ورزی کیوں کی گئی بھارت کی جانب سے, یہ بھی سوال بنتا ہے. مہتاب احمد چاندی والا سے بات کریں گے. مہتاب صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ خطے میں پائیدار امن کے لیے انڈیا کو بھی بہت کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جی, خطے میں پائیدار امن کے لیے انڈیا کردار جو ہے نا بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے کہ ایک طرف سے جو ہماری ایک عام فہم میں بات کی جاتی ہے, تعریف دونوں طرف سے ہوتی ہے, لیکن انڈیا اصل میں ہمیں انڈر اسٹیمیٹ کرتا ہوا چلا آیا ہے, اور آج اسے پتہ چل گیا کہ پاکستان اور پاکستان کی فوج اور پاکستان کے عوام کس جذبے کے تحت جو ہے اپنے دشمن سے لڑتے ہیں, ٹھیک ہے. اور بھارت نے جو نہتے شہریوں کو شہید کرا ہے, یہ سمجھا کہ ہم آ کر چائے پئیں گے. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں, اگر بھارت نے ایسی غلطی آئندہ کی تو بھارت کو ہم کینیا کی چائے اور کاموگی کے چاول کی بریانی ضرور کھلائیں گے. اچھا, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہے. دوسری چیز میں کہنا یہ چاہوں گا کہ CNN کی رپورٹ کے مطابق سیز فائر کے لیے امریکہ سے جو درخواست کی بھارت نے, تو میں مشورہ یہ دوں گا تو ایسا کوئی اقدام آئندہ نہ اٹھائیں جس کی وجہ سے آپ کو لوگوں کے پاس درخواست دینی پڑے, ٹھیک ہے. آپ انہیں حملہ کیا, اور جب اس کا جواب آیا تو آپ بعد میں جو ہے اس کے اندر پھر لوگوں کے پاس بھاگتے ہیں کہ جی ہم مر گئے, ہم یہ ہو گئے, ہم سیز فائر کرواتے ہیں. اور ابھی جو بات ہماری چل رہی تھی جس کی وجہ سے کہ انہوں نے کچھ دیر پہلے ہمارے جو ایئر فورس کے جوانوں کو جو شہید کیا ہے, تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اس کے اندر خاموش ہو جائیں گے. نہیں, ہم اصل میں پاکستان جو ہے آپ کو پتہ ہے پچھلے 25 یا 30 سال سے حالت جنگ کے اندر ہے, ٹھیک ہے نا. ہم تو سوتے ہوئے بھی اور جاگتے ہوئے بھی حالت جنگ میں ہیں. تو اس کو یہ باور کرانا چاہتے ہیں ہم پاکستانی عوام کہ کبھی ہمیں انڈر اسٹیمیٹ نہ کرے. اگر کبھی ایسا موقع آیا تو پھر ابھی تو ہم نے تھوڑا ہی کیا ہے ان کا, یعنی کہ تھوڑا سا ان کو سمجھنے 2-4 میزائل سے ہی ہم نے سبق سکھایا ہے. تو پاکستان کے پاس جو ہے ان کی ایک ایک بیس, ایک ایک جگہ, ایک ڈپو اور ایک ایک گلی جو ہے ہماری ٹارگٹ کے اوپر ہے. تو پھر بعد میں ایسا نہ ہو کہ اس کو شرمندگی ہو, پھر دنیا کے اندر روتا پھرے اور سیز فائر کے لیے. شرمندگی تو ہو گئی مہتاب صاحب, شرمندگی تو اٹھا لی اس نے. نہیں, آئندہ کے لیے میں کہتا ہوں, آئندہ مطلب اتنا ڈھیٹ ہے کہ ہر وقت اسے سبق کی ضرورت ہے. جی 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 بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, کیونکہ اس نے یہ پہلی دفعہ اقدام نہیں اٹھایا, اس سے پہلے بھی کئی دفعہ بیچ میں چھوٹے چھوٹے اقدام اٹھائے گئے, لیکن پاکستان نے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے خطے کے امن کو برقرار رکھنے کے لیے کچھ چیزیں جو ہیں اس کو اگنور کری ہیں. اس نے اس کو ہماری کمزوری سمجھ لیا, جو ہماری کمزوری نہیں ہے جو اس نے دیکھ لیا. کوئی تجویز دینا چاہیں گے خطے کے امن کے لیے, خطے کے پائیدار امن کے لیے بھارت کو یا تمام دنیا کو, اور خاص طور پہ امریکہ کو جو کہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں جی, ہم تو یہ بات جانتے ہیں, جیو جینے دو. اچھا, بس ٹھیک, جیو جینے دو. اگر ہماری طرف پاکستان کی طرف کسی نے میلی آنکھ بھی اٹھائی
तो ये समझ लें पाकिस्तान का बूढ़ा बच्चा, चाहे उसके अंदर मर्द हो चाहे औरत हो, तो वो उसके लिए तैयार है। और हम लोग हालत जंग के अंदर हैं और हमेशा हालत जंग में ही रहेंगे। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया मेहताब अहमद चांदीवाला साहब कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जियो और जीने दो, बेहतरीन पैगाम दिया, क्योंकि अब वो वक्त भी नहीं है कि हम इन सब चीज़ों में फंसे। अब आप अपना काम करो, हम अपनी तरक्की के लिए काम कर रहे हैं, क्यों हमें बार बार छेड़छाड़ कर रहे हो और फिर नुकसान उठा रहे हो या हजीमत उठा रहे हो, क्यों, क्या कहते हैं अख्तर साहब? जी यकीनन, बिल्कुल। देखें, एक तो बड़ी उन्होंने हरकत की है कि आपने जैसे कि बताया कि आखिरी मौके पर, कहते हैं ना रेसलिंग की मैदान में जब दो पहलवान उतरे होते हैं और जब सीज फायर कराया जाता है उनको, उस वक्त अगर हमने हाथ ढीले कर लिए थोड़े से तो एकदम उसको पुश कर दिया, तो ये लास्ट उन्होंने जो झटका दिया, अभी भी इतला है, उसके बाद भी उनके जो मच्छर है ना, जो ड्रोन मच्छर हैं वो उड़ रहे हैं, ठीक है, वो भी अभी तक लेके वापस नहीं गए हैं। तो वाहिर भाई ने बहुत अच्छी बात की, जिन्होंने सालिसी का किरदार अदा किया, जो अपने आप को सुपर पावर समझते हैं। हम तो उनकी तरफ देख रहे हैं, अदरवाइज तो हमने टारगेट लॉक किए हुए हैं। अब हम ये नहीं चाहते कि इस बात को अगले लेवल पर लेकर जाएं। अगर नेक्स्ट लेवल पर ले जाना हो तो कोई हमारे लिए मुश्किल नहीं है। देखें, सबसे बड़ी तैयारी पूरी है। देखें, आप जो मोमिन मुजाहिद होता है, जो मुसलमान फौजी होता है, वो शहादत का रुतबा हासिल करने का शौक और ज़ौक रखता है, बेचैन होता है। हमारे पास, हम वो बुतों की पूजा करने वाले लोग नहीं, हमारे पास जो डरते हैं और किसी भी डर के मारे जो है ना बैठ जाएंगे एक तरफ। हमें तो शहादत का शौक होता है, तो लिहाजा ये बात बिल्कुल क्लियर है कि हमारी ये, इसको कमजोरी मत समझा जाए, और अगर ये कमजोरी समझी तो हमारे पास कुछ ऐसे तरीके मौजूद है। साइबर अटैक हुआ, S-400 वाली बात है, और ऐसे बहुत से, इस वक्त हम सिक्योरिटी की वजह से वो चीजें हम डिस्क्लोज नहीं करना चाहते। आप यकीन कीजिएगा कि इनको थर्ड राउंड के अंदर जो है ना नानी याद आ जाएगी, और फिर जो है वो पूरी दुनिया जो बीच में आ जाएगी और कहेगी कि क्योंकि दो एटमी कुव्वतें हैं, ऐसा ना हो खुदा न खास्ता कि वो जो है ना फाइनल राउंड की तरफ आ जाए। ठीक है। मेजर फवाद सिद्दीकी साहब दिफाई तज्जियाकार हैं, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया। खुशामदीद कहेंगे मेजर फवाद सिद्दीकी साहब आपको अपने प्रोग्राम में। जी सवाल, बहुत शुक्रिया सवाल साहब। मेजर साहब, जो इस वक्त सूरत हाल है, जंग बंदी और अमेरिका ने सालसी का किरदार अदा कर दिया, और आप समझते हैं कि ये स्टे करेगा? जी बहुत शुक्रिया सवाल साहब। देखिए, ये जो जंग बंदी हुई है जिसमें अमेरिका सालसी का किरदार अदा कर रहा है, और इसके अलावा भी हमारे दो ममालिक हैं जिसमें यूएई है, सऊदी अरब है, ईरान है, ताजिकिस्तान है, इन्होंने भी अपना हिस्सा जरूर डाला है। लेकिन एक बात आप ये जरूर समझें, जो इंडियन पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से बयानात आ रहे हैं, ट्वीट्स आ रहे हैं, उससे ये बात वाज़ेह हो गई है कि इंडिया ने अमेरिका को जो है वो अप्रोच किया फॉर सीज फायर। और ये अप्रोच करने की वजह क्या बनी, जो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान अफवाज की जो रिटेलिएशन थी, जो काउंटर अटैक था, उनकी जो एग्रेशन थी इंडिया की, उसके जवाब में, और जिस मुस्तैदी से, जिस कम्प्रीहेंसिवनेस से और जिस एग्रेसिवनेस से पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया, तो शायद इंडिया और दुनिया भी जो है वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि जितना प्रोफेशनलिज्म का पाकिस्तान ने मुजाहरा किया, इसके बावजूद कि वो पिछले कई दिनों से ये बोलता रहा कि हमारी जो अमन की ख्वाहिश है उसको कमजोरी ना समझा जाए। बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन इंडिया तो ये भूल कर बैठा मेजर साहब, और फिर उसको सबक भी मिल गया, लेकिन जाते जाते फिर भी उसने हमारे एयर बेसिस को निशाना बनाया, और लास्ट के जो चंद मिनट थे सीज फायर होने से पहले के, उसमें उसने हमारे स्क्वाड्रन लीडर उस्मान यूसुफ समेत 5 जवानों को शहीद कर दिया। ये भी सवाल बनता है कि क्यों? जी देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि ये हमारा पाला उस दुश्मन से पड़ा है जिसकी वजह से ये मुहावरा सादिक आता है कि बगल में छुरी और मुंह में राम राम। और ये जो मुहावरा है इसी दुश्मन से ही निकला है। ये वो दुश्मन है, मुकरार है, डरपोक है, पीछे से वार करने वाला दुश्मन है। लेकिन थोड़ा सा मैं आपके नाज़रीन को सीज फायर की डायनामिक्स समझा दूं। सीज फायर
جب بھی پایہ تکمیل تک پہنچتا ہے تو وہ آن گراؤنڈ اس کو پہنچنے میں کچھ گھنٹے کچھ دن جو ہے وہ ضرور لگتے ہیں. اچھا. اور اسی وجہ سے جو کمپلیٹ سیز فائر ہے, آپ نے مجھ سے بہتر سمجھتی ہیں کہ یہ انفارمیشن ضرور آئی ہے کہ اگلی ڈی جی ایم اوز کی جو رابطہ ہے وہ 12 جو ہے وہ مئی کو کیا جائے گا. جی, دس از دا ریزن کہ یہ 3-4 دن ایسے ہیں کہ جی کول ڈاؤن افیکٹ جو ہے وہ بارڈرز تک, آن گراؤنڈ فورسز تک جو ہے وہ چلا جائے. لیکن اس کے باوجود میں آج جس طرح آپ نے صحیح نشاندہی کی کہ یہ وہ دشمن ہے کہ جو اپنی گرتی ہوئی ساکھ کو بچانے کے لیے, خاص طور پہ جو اس وقت بی جے پی کی حکومت ہے, جو اس کو سکھی اپنی عوام میں اٹھانی پڑی اور دنیا میں اٹھانی پڑی, تو اس سے کوئی بعید نہیں ہے کہ یہ سیز فائر جو ہے اس کو بالا طاق رکھے اور وہی رات کے اندھیرے میں ایک مکاری کا جو ہے وہ کام کرے. بالکل. میجر فواز صدیقی صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اسٹوڈیوز میں بھی ہمارے ساتھ کچھ مہمان موجود ہیں, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. انیلا صاحبہ, بالکل یہ ہم نے دیکھا ہے کہ مکار دشمن جو ہوتا ہے وہ پلٹ پلٹ کر وار کرتا ہے, اور جب وہ زخمی ناگ ہو تو وہ obviously وہ اپنی جو خباثت ہے, جو اپنی مکاری ہے, اس کو ضرور رکھتا ہے. تو ہمیں ہر وقت ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے, اور بھارت نے ہمیشہ رات کے اندھیرے میں حملہ کیا. بالکل. آج آپ دیکھیں کہ جو ہمارا آپریشن اسٹارٹ ہوا ہے وہ نماز فجر کے بعد ہوا ہے. تو آرمی چیف نے یہ کوٹ کیا کہ اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق ہم نے نماز فجر کے بعد اپنا جو ہے وہ یہ محسوس اور زبردست قسم کا جو سورہ صف کی ایک آیت ہے, اور جو پہلا حملہ کیا ہے نا انڈیا نے, جس مسجد پہ, بلال مسجد پہ, اس کے وہ اس پہ لکھا ہوا تھا پلر پہ, ممبر پہ, جی جی یہ آیت لکھی ہوئی, یہ آیت لکھی ہوئی. تو اس کو کرتے ہوئے کہ اس کو پڑھنے کا بھی ثواب ہے. تو ہم جب اس کو قرآن کی کانٹیکس میں دیکھ رہے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ آرمی چیف ہمارے جو ہے وہ حافظ قرآن ہے, تو ان کی ایک گرفت ہے قرآن اینڈ سنہ کے اوپر. تو جب ہم قرآن اینڈ سنہ کے تحت کام کرتے ہیں تو اس میں کامیابی برحق ہے. اور جب اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ از دا گریٹسٹ. تو جتنے بھی مکار دشمن ہوں وہ تھوڑی دیر کی جو ہے وہ ایک کریڈٹ لے لیتے ہیں یا کامیابی حاصل کر لیتے ہیں, پر لانگ ٹرم میں نہیں. دیکھیں, بھارت کے لیے لفظ شرمندگی تو بہت چھوٹا ورڈ ہے, اسے شرمندگی نہیں, جتنی ضلالت اور بے عزتی اسے جو ہے وہ ملی ہے. دیکھیں, ان کی اسٹاک مارکیٹ گر گئی, ان کے جو یہ رافیلز جنہوں نے فرانس سے لیے ان کی شیئر مارکیٹ جو ہے ان کی ڈوب گئی. اور ہمارے جو چائنا کی طرف سے تھے, تو چائنا کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے بھی میمز بھی چل رہے ہیں, اور چائنا کا بھی اپنا جو ہے نا وہ ایک مورال جو ہے وہ ہائی ہے. جہاں پہ پاکستان جیسی فوج, پاکستان جیسی عوام, اور پاکستان وہ ملک ہے جو اللہ تعالیٰ کے کلمے کے نام پہ بنا, تو اس کو کوئی بھی دنیا کی طاقت انڈو نہیں کر سکتی. بالکل. اب اختر آرائی صاحب سے بھی بات کر لیتے ہیں. جی اختر آرائی صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, یقیناً ہماری بہن نے بالکل بہترین بات کہی. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہماری افواج, پاکستان ایئر فورس اور پاکستان نیوی جو ہے, یہ تمام فورسز نمبر 1 فورسز ہیں, اور یقین رکھتی ہیں اپنے اللہ پر, خدا پر. اور ظاہر ہے کہ جب اعلان جہاد ہو جاتا ہے تو پھر وہ پیچھے نہیں ہٹتے. اور آپ نے دیکھا کہ اس وقت بھی ہم لوگ بالکل تیار ہیں, جیسا کہ آپ کو ہم نے بتایا کہ اگر 1-2 دن تک بھی یہ معاملات درست نہیں ہوئے تو ہمارے پاس جوابی کارروائی کرنے کا آپشن موجود ہوگا. اگر دوبارہ انہوں نے کوئی کارروائی کی تو ضرور یقیناً ہم جوابی کارروائی کر سکتے ہیں, اور ایسی چیزیں کر سکتے ہیں کہ شاید ان کو ابھی یقین نہیں ہے, پھر ان کو صحیح طور پر یقین آ بھی جائے گا. سرپرائز گفٹ دیں گے, سرپرائز, بالکل بالکل. کیونکہ آپ نے دیکھا نا ہر چیز, آپ ایئر فورس دیکھ لیں, ابھی نیوی کی آپ دیکھ کارروائی, آپ کو آئیڈیا ہونے والا ہے کہ اگر کسی بھی محاذ پہ انہوں نے افینسو ایکٹ کیا, اگر ابھی بھی انہوں نے لاسٹ مومنٹ میں ایک افینسو ایکٹ کیا تو پھر بھی ہم نے نہیں جواب دیا. ان کے مچھر ابھی تک واپس نہیں گئے. میں تو ان ڈرون کو مچھر کہتا ہوں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہر مچھر پہ میزائل چلایا جائے, تو ایسا نہیں ہے. ہم ظاہر ہے کہ اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم کو بھی وہاں استعمال کریں گے جب اور جہاں استعمال کرنا ہے. تو یہ بھی ایک حکمت ہے. تو برحال تمام ہماری فورسز ایک پیج پر ہیں اور حکمت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. مزیدار بات ہے کہ یہ وہ قوم ہے
जैसे ही कोई आवाज़ सुनते हैं तो रोड पे आ जाते हैं, और ये डर के जो है छुप के नहीं बैठते और रोड पे आ जाते हैं और ये एक नारे बुलंद करना शुरू कर देते हैं, और जिससे और हौसला मिलता है। जो उनको एक शक था कि शायद या पाकिस्तान की आवाम जो है अफवाज के साथ भरपूर तौर पे शायद बैकअप ना दे, अब यकीन कीजिए ऐसे नौजवान भी मुझे मिले जिन्होंने कहा है कि हमें इशारा मिले, हम मुजाहिद बन के जो है काम करने वाले हैं, हम चाहते हैं कि हम भी जाके अफवाज पाकिस्तान की मावनत करें और मैदान जंग में लड़ें। आपने देखा कि हुर मुजाहिद के लिए भी ऐलान कर दिया गया था। वो आप हुर मुजाहिद का उनका भी आपको पता है कि पहले पुरानी जितनी भी जंगें हुई हैं उनमें उनका किरदार कितना बड़ा था। तो इस तरह से हर पाकिस्तानी जो है वो अफवाज पाकिस्तान के साथ है, और हम टेक्निकली हम यानी कि हर लिहाज से टेक्नोलॉजी में आपने देखा साइबर से जो अभी इनके 70% जो अफेक्ट हुआ जिन चीज़ों पे, अभी तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं इनको लग पता जाएगा कि आईटी शायद हमें आती है और इन लोगों को नहीं आती, तो हमें वो सब कुछ आता है और इंशाल्लाह नाको चने चबाने वाला जो है ना काम कर सकते हैं हम। वो सबूत तो हम दे ही चुके हैं ना, अब और इससे बड़ा क्या सबूत होगा। अब अभी भी अकल ना आए तो फिर क्या कहा जा सकता है। जुनैद रहमान साहब, हमने अपने बच्चों को 65 पढ़ाया, 71 पढ़ाया, उसके बाद कारगिल पढ़ाया, अब एक नया सबक भी इसमें शामिल हो गया है, ये भी अब पढ़ाएंगे। जी बिल्कुल, हमें अपनी स्टोरी में अब बहुत सारा मैटर ऐड करना होगा, बहुत सारे सिलेबस में दोबारा रिवीजन होगा। लेकिन इस मौके पर मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुस से एक जो मेन बयान जो रिकॉर्ड कराना चाहूँगा वो ये है कि अब इस वक्त देखें अमन की ज़रूरत है दुनिया को। तो इस आलमी अमन में आलमी कुव्वतों को सबको किरदार अदा करना होगा। हर किस्म की मकसद सियासी, हर किस्म की मजहबी, हर किस्म की वाबस्तगी से बालातर होके अपना किरदार अदा करना होगा। अगर आज अगर हम इसके ओरिजिन पे जाएं तो हमें कश्मीर ही मिलता है। अगर आज वहाँ पे करारदाद मकसद जो अपना यूनाइटेड नेशंस की करारदादों पर अमल हो चुका होता तो आज किसी मकसद हम दोनों नेशंस को ये दौर नहीं देखना पड़ता, और शायद हम दोनों नेशंस यूरोपीय यूनियन की तरह एक ज्वाइंट वेंचर लेकिन की तरह से एंजॉय कर रहे होते। कैसे कह सकते हैं जुनैद रहमान देखिए, साहब, ये अगर आप बाय फोर्स होती है चीजें, आपने इम्प्लीमेंट किया जाता है, अगर बैनुल अक़वामी दुनिया उसको इम्प्लीमेंट को यकीनी बनाती उन करारदादों पर, तो आज हमें ये दौर नहीं देखना पड़ता। आज भी ज़रूरत है कि बैनुल अक़वामी जितनी यूनाइटेड नेशंस हैं और जितनी आलमी कुव्वतें हैं वो अपना किरदार अदा करें और उन तमाम करारदादों पर अमल को यकीनी बनाएं। ना सिर्फ यहाँ बल्कि पूरी दुनिया में एक पैटर्न हो, उसके ऊपर किसी किस्म की वाबस्तगी का अमल ना हो। तालीमी मैदान से तो अख्तर अराई साहब बड़ा ज़बरदस्त बोलते हैं और ख़ुद भी हैं माहिर तालीम, तो वो ज़रूर इस पर रोशनी डालेंगे। देखिए, सस्टेनेबल गोल्स जो हैं दुनिया के, जिसको GG भी कहते हैं, यानी कि ग्लोबल गोल्स भी कहते हैं, उसमें अमन एक बहुत बड़ा गोल है। और हम तालीमी मैदान में हम अपनी आने वाली नस्लें, क्या उनसे पहले हम इन नस्लों को यही सिखाना चाहते हैं कि अमन कितना इम्पोर्टेंट है। ठीक है, और अगर हम अमन पसंद लोग हैं, हम अमन चाहते हैं, दुनिया अमन चाहती है, फिलहाल तो सिर्फ अमन के गोल की ही बात करें। और अगर कोई अमन नहीं चाहता तो किसी का पानी बंद करके किसी के साथ किसी और तरीके से उसको डिस्टर्ब करे, तो ये बहुत बड़े मसाइल हैं। वो तो खैर तब जब टेबल पे बैठेंगे तो उस वक्त हमारे मुतालबात भी होंगे, यकीनन हम वो मांगेंगे उनसे। और जो लोग सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं उनको भी इस बात का पाबंद करेंगे कि जो पानी का हक है वो एक बुनियादी फंडामेंटल राइट है। और जो वर्ल्ड बैंक ने गारंटी दी थी हमें कि जो हमारा वो था, तो वर्ल्ड बैंक कहाँ है इस वक्त, कहाँ बैठा हुआ है? ठीक है, बिल्कुल। अब मेजर फवाद सिद्दीकी साहब से भी बात कर लेते हैं। मेजर फवाद सिद्दीकी साहब, दुनिया को अमन की ज़रूरत है, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है, और हम अमन की ख्वाहिश भी रखते हैं, चाहते हैं कि अमन हो, लेकिन अमन हमारी कमज़ोरी नहीं है। जी हेलो जी मेजर फवाद सिद्दीकी साहब। जी शिवाजी साहब, देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि अमन की ख्वाहिश जो है वो हर जी शऊर इंसान की और एक जिम्मेदार नेशन की जो है उसका एम होता है। लेकिन देखिए जिस तरह इंडिया है, इंडिया की अमन की जो अगर हम उस पे ये एतबार करें कि जी वो अमन की ख्वाहिश रखता है तो शायद ये हमारी ही बेवकूफ़ी होगी। क्योंकि देखिए इंडिया की जो इस वक्त की गवर्नमेंट है बीजेपी, वो आरएसएस की पैरोकार है और आरएसएस का मैंडेट इज अखंड भारत। अब अखंड भारत में वो उसको
अमली जमा बनाने के लिए जो चाणक्य की डॉक्ट्रीन है, जिसमें इस खित्ते में वो एक ही यूनिफाइड भारत का कॉन्सेप्ट है, वो हर कोशिश और हर हाथ पार करने से गुरेज नहीं करेगा। और अगर हम उसको ये समझ के बैठ गए कि जी वो पीक का दावेदार है, तो ये तो हमारी ही खामख्याली होगी, क्योंकि यही वही आरएसएस थी जिन्होंने महात्मा गांधी का कत्ल किया, और कत्ल भी इसीलिए किया कि वो अमन का प्रचार करते थे। और इसी तरह आप देख लें कि सिर्फ हम नहीं, इस खित्ते में जो भी छोटे ममालिक हैं जो इसके आसपास बसते हैं, इंडिया ने हर मुमकिन कोशिश की है कि उन ममालिक का जो अपनी शनाख्त है उसको खत्म किया जा सके। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है उसके इस ख्वाब जो अखंड भारत का है, उसके सामने एक शीशा फैलाई हुई दीवार, जो कि आज ऑपरेशन का नाम भी अल्हम्दुलिल्लाह था, वो बन के खड़ा है और अल्हम्दुलिल्लाह खड़ा रहेगा। पाकिस्तान ने सबसे पहले तो पीएसएल के मेहमानों को रुखसत किया और उसके बाद फिर वो भारत से निपटा। बहुत शुक्रिया मेजर फवाद सिद्दीकी साहब, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। जुनैदुर रहमान साहब, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। नीला अंसारी साहब, आपने वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। अख्तर अनाई साहब के आप तशरीफ लेके आए। नाज़रीन, हम सलाम पेश करते हैं अपने शुहदा को, उन माओं को जिन्होंने ऐसे सबूत पेश किए। इसी के साथ शुमाइला नवाज को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।